व्यूअर्स आज मैं आपको मक्का मुकरमा में जितनी भी ज़ियारतें हैं इंशाल्लाह ताला उन सबका विज़िट करवाऊंगा। ये एक कुआं है। पहले ये ज़ियारत बंद थी, अब ये ओपन कर दी गई है। इसका नेम है बहरे तुआं। ये हरम के बिल्कुल करीब है और आप इसको विज़िट कर सकते हैं आराम से। नेक्स्ट ज़ियारत जहाँ पे आपको लेकर आया हूँ मैं, ये गारे सोर है। इस पहाड़ी की पीक पे गारे सोर है। अभी आपको क्लोज़ करके भी दिखाऊंगा ज़रा। और ये वही गारे सोर है जहाँ पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ जब हिजरत करने लगे थे तो यहाँ पे पहले स्टे किया था। जो रवायत आपने सुनी होगी कि गार के आगे मकड़ी ने जाला बना दिया था, वो सारा वाक़या जो है वो यहीं पर पेश आया था। यहाँ से ऊपर गार तक तकरीबन 10-15 मिनट की चढ़ाई है। अगर आप गार तक जाना चाहते हैं, उसको विज़िट करना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। मकड़ी ने उस गार के बाहर जाला बनाया था और पिजन ने वहाँ पर अंडे दिए थे। इस वजह से इस पहाड़ी के करीब आपको हर वक्त जो है बहुत ज़्यादा तादाद में पिजन नज़र आएंगे। अक्सर लोग जो यहाँ ज़ियारत करने आते हैं वो इन परिंदों को काफ़ी खाना वगैरह डालते हैं। व्यूअर्स, नेक्स्ट ज़ियारत करवाने के लिए आपको मैं अरफात के मुकाम पे लेके चलता हूँ। आज इन ज़ियारतों को दिखाते हुए तकरीबन मैं आपको पूरे मक्का की भी सैर करवा दूंगा। व्यूअर्स, ये राइट साइड भी आपको जो येलो बोर्ड नज़र आ रहा है, इस येलो बोर्ड से आगे ऑनवर्ड सारा जितना भी आपको राइट साइड पे एरिया नज़र आ रहा है, ये सारा अरफात का मैदान है या मैदान अरफात है। और ये वही एरिया है जहाँ पे हज के दौरान सुबह से लेकर शाम तक रुकना पड़ता है, ठहरना पड़ता है। व्यूअर्स, नेक्स्ट ज़ियारत करवाने के लिए आपको मैं जबल रहमत पे लेके चलता हूँ। इसको जबल रहमत भी कहते हैं और माउंटेन ऑफ मर्सी भी कहते हैं। व्यूअर्स, इस वक्त जो सामने आपको नज़र आ रही है पहाड़ी, ये जबल रहमत है। पहले ये वाली ज़ियारत भी बंद थी, लेकिन अब ये ज़ियारत मुकम्मल तौर पे खोल दी गई है और आप पूरा साल जब चाहें इस ज़ियारत को विज़िट कर सकते हैं। ये वही पहाड़ी है जिसके बारे में रवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा जन्नत में से निकाले जाने के बाद दुनिया में इस मुकाम पे मिले थे, जबल रहमत। और यहाँ पे क्योंकि उनको माफ़ी मिल गई थी, इसलिए इस पहाड़ी का नाम रखा गया है जबल रहमत। इस पहाड़ी की सराउंडिंग में जितना भी एरिया है वो सारा अरफात का एरिया है। नेक्स्ट ज़ियारत के लिए व्यूअर्स मैं आपको लेकर आया हूँ ये मस्जिद नमरा में। हज का खुतबा भी इसी मस्जिद से दिया जाता है, इसी मस्जिद में होता है। इस मस्जिद के सराउंडिंग में दूर तक जहाँ तक आपको येलो बोर्ड नज़र आएंगे वो सारा का सारा मैदान अरफात है। और रवायत के मुताबिक ये मैदान अरफात वही मैदान है जहाँ क़यामत वाले दिन भी मैदान लगाया जाएगा। व्यूअर्स, अब काफ़ी ज़्यादा इंतज़ामात कर दिए गए हैं। जब लोगों ने हज वाले दिन में मक्का से या हरम से अरफात की तरफ आना होता है तो उसके लिए बसेस का भी इंतज़ाम है, ट्रेन भी चलती है और पैदल चलने का भी रास्ता है। तीनों तरीके से लोग यहाँ पे पहुँच सकते हैं। व्यूअर्स, साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि मक्का में जितनी भी ज़ियारतें हैं, अगर तो इन सब के रास्ते का आपको पता है तो आप आराम से अपनी कन्वेंस में विज़िट कर सकते हैं। अगर आपको इन रास्तों का सबका नहीं पता तो बेहतर है कि कोई आप रेंटा कार हायर कर लें या टैक्सी हायर कर लें। वो तकरीबन 150 से 200 रियाल लेंगे और सारी ज़ियारतें आपको विज़िट करवा देंगे। व्यूअर्स, नेक्स्ट जो ज़ियारत आपको ये दिखाने लगा हूँ, ये जो आपको राइट साइड पे एक बाउंड्री नज़र आ रही है, ये नहर ज़ुबैदा है। रवायत के मुताबिक ये तकरीबन 1200 साल पुरानी नहर है और इसको इराक़ का जो बादशाह है उससे बनवाया था। उसकी वाइफ ने जब मक्का का विज़िट किया तो उसने ऑब्ज़र्व किया कि मक्का में पानी की काफ़ी कमी थी। तो वापस जाके उसने अपने खामन जो कि किंग था उस वक्त, उसको बताया तो उसने फिर यहाँ पे ये नहर बनाई जो कि पहाड़ी के साथ साथ चलती थी। अभी आपको मैं लेके जा रहा हूँ मुज़दलिफ़ा की तरफ। अरफात से वापसी पे जब हम मुज़दलिफ़ा पहुँचते हैं हज के दौरान तो यहाँ पे एक रात स्टे करना पड़ता है। जी व्यूअर्स, ये राइट साइड पे जितना भी आपको नज़र आ रहा है एरिया सारा, ये मुज़दलिफ़ा का एरिया शुरू हो गया है। मुज़दलिफ़ा के एरिया में छोटी छोटी कई मसाजिद आपको नज़र आएंगी जो नॉर्मली पूरा साल बंद रहती हैं, सिर्फ हज के दिनों में खुलती हैं। यहाँ पर कई बहुत मशहूर मुकामात हैं, जिनमें से एक मुकाम जिसकी जगह पे अब मस्जिद बन चुकी है वो मस्जिद मशारुल हराम है और इसका ज़िक्र जो है कुरान पाक में भी आ चुका है।
یہ رائٹ سائڈ پہ جو آپ کو مسجد ابھی نظر آ رہی ہے یہ وہی جگہ ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں ہے. جگہ کا ہی ذکر تھا قرآن پاک میں. مسجد تو ظاہری بات ہے بعد میں بنائی گئی ہوگی. ابھی بھی بے شک پورا سال یہ مسجد بند رہتی ہے لیکن لوگ اس کی سراؤنڈنگ میں جمع ہو کے عبادت کرتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں. ویورز نیکسٹ زیارت کے لیے میں آپ کو وادی کبش میں لے کے چلتا ہوں. مزدلفہ سے گزرتے ہوئے یہ وادی بھی راستے میں ہی آ جاتی ہے تقریباً. ویورز وہ سامنے پہاڑی پہ لیمپ کے ساتھ یا پول کے ساتھ ہی رائٹ سائڈ پہ ایک چھوٹا سا آپ کو سٹون نظر آ رہا ہے. یہ وہی جگہ ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کرنے لگے تھے تو ان کی جگہ قربانی کے لیے آسمان سے دمبا نازل کیا گیا. ویورز نیکسٹ زیارت کے لیے ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں وہ جگہ جہاں پہ شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں حج کے دوران. حج کے دوران اس جگہ پہ آ کے جب شیطان کو کنکریاں مارنی ہوتی تھیں تو یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتا تھا اور اکثر حج کے دوران جو انسیڈنٹ یا ایکسیڈنٹس ہیں وہ اسی ایریا میں ہوتے تھے. لیکن اب اس ایریا کو بہت زیادہ ایکسپینڈ کر لیا گیا اور بہت بہتر بنا دیا گیا ہے. ویورز ابھی سامنے جو آپ کو بلڈنگ نظر آ رہی ہے وہی بلڈنگ ہے جس کے اندر شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. روایت کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی کرنے کے لیے جا رہے تھے تو اسی مقام پہ شیطان نے ان کو اکسایا تھا اور انہوں نے اس کو کنکریاں ماری. اسی سنت کو پورا کرنے کے لیے حج کے دوران شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. ویورز نیکسٹ زیارت کے لیے آپ کو بھی لے کے جاؤں گا غار ہرا میں. یہ سامنے آپ کو جو پہاڑی نظر آ رہی ہے اس کی جو لیفٹ سائڈ کی پیک ہے یہاں پہ غار ہے جس کو غار ہرا کہا جاتا ہے. اور یہ وہی ایریا ہے جہاں پہ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہلی وحی نازل ہوئی. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس غار میں بیٹھ کے یہاں سے خانہ کعبہ یا حرم جو ہے وہ نظر آ جاتا تھا پہلے لیکن اب کنسٹرکشن بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ نظر نہیں آتا یہاں سے. ویورز ابھی بھی بہت سے لوگ جو ہے ہر روز اس غار کو دیکھنے کے لیے اس پہاڑی کے اوپر جاتے ہیں غار تک پہنچتے ہیں. ابھی میں آپ کو کلوز ویو کر کے دکھاتا ہوں کہ آپ کو ابھی بھی شاید نظر آئیں کہ کافی لوگ جو ہے اس پہاڑی کے اوپر چڑھ رہے ہیں اور اس غار تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس غار میں زیادہ جگہ نہیں ہے اس لیے لوگ یہاں سے اوپر جاتے ہیں اس غار تک اور تھوڑی دیر ہی رکنے کے بعد واپس آ جاتے ہیں. یہ میں نے ابھی کلوز اپ کیا ہے تو آپ کو یہاں سے لوگ نظر آ رہے ہوں گے جو اوپر غار کی طرف جا رہے ہیں. کچھ لوگ ویسے ہی بس پہاڑ کے اوپر جا کے تھوڑی عبادت کر کے واپس آ جاتے ہیں اور کچھ لوگ پہاڑ کے اوپر جا کے پراپر اسی جگہ پہ جہاں غار ہے وہاں تک پہنچتے ہیں اور وہاں پہ کچھ دیر رکنے کے بعد پھر واپس آتے ہیں. ویورز یہ سامنے جو آپ کو چھوٹی سی مسجد نظر آ رہی ہے اس کا نام ہے مسجد حجابہ. اس کا مطلب ہے قبولیت کی جگہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ کی طرف آئے تو انہوں نے یہاں پہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رک کے دعا کی کہ اللہ پاک میں مکہ میں قتل و غارت نہیں چاہتا اور کسی طرح سے جنگ کے بغیر ہی مکہ فتح ہو جائے اور دعا قبول ہوئی اور جنگ کے بغیر ہی مکہ فتح ہو گیا. ویورز سامنے آپ کو جو یہ قبرستان نظر آ رہا ہے یہ جنت المولا ہے اور روایت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کے زیادہ تر ممبرانز جو ہیں ان کی قبریں اسی جنت المولا میں ہیں. ویورز نیکسٹ زیارت کے لیے سامنے آپ کو یہ ایک مسجد نظر آ رہی ہے. یہ مسجد جن ہے اور یہ بھی حرم کے بالکل پاس ہی ہے قریب ہی ہے. یہ وہی مسجد ہے جہاں پہ روایت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو جتنے بھی جن وہاں پہ موجود تھے انہوں نے قرآن پاک کی تلاوت سنی اور ان سب نے اسلام قبول کر لیا. جی ویورز مکہ مکرمہ میں تقریباً جتنی بھی اہم اور خاص زیارتیں ہیں وہ ساری میں نے آپ کو کروا دی ہیں. ویورز ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں. اوکے ویورز ٹیک کیئر.